Welcome to the another episode of Coffee with CEO, and now we have very young young CEO with us, Mr. Naveed Ahmed Mughal. He's the president of Greenwich Global Colleges and provost of Greenwich University. Sir, welcome to the show, sir. Thank you so much for having me, Ji. Sir, please tell us about the viewers, about your journey, how you start your journey and how you landed as the provost of this big university. How did I land up with the provost of this university? सर ये सफ़र कुछ थोड़ा सा लंबा सा सफ़र है. ये पूरा सफ़र जो हमारा 1987 में शुरू किया, हम लोगों ने ग्रीनिच यूनिवर्सिटी की बुनियाद रखी. उस वक्त मैं तो नहीं था, लेकिन मेरे वालिदैन थे. तो एक चीज़ मैं अक्सर बोलता हूँ कि ग्रीनिच से मेरा ताल्लुक़ शायद ऐसा एक ताल्लुक़ है जो दो भाइयों के बीच में हो. जब मुझे अपने वालिदैन की तरफ से परवरिश और सारी चीज़ें, उनका प्यार मिला, उसी वक्त ग्रीनिच को उनकी अनडिवाइडेड अटेंशन मिली. कभी कभार मैं कहूँगा कि इसके अंदर एक जेलसी का एस्पेक्ट भी आ जाता था कि क्या शायद ग्रीनिच को मेरी तरफ से ज़्यादा तवज्जो दी जा रही है. बट अगेन इस सफ़र के साथ, ग्रीनिच के साथ जुड़ना मेरे ख्याल से हमेशा से एक चीज़ थी. सिंस आई वाज अ वेरी यंग बॉय, I always had this idea that I have to join Greenwich, I have to join what my parents have started and actually expand it into the realms that they have envisioned, कि उन्होंने जो भी envision किया उधर हम उसको पहुंचा सकें. तो ये मेरा कनेक्शन था ग्रीनिच से. सफ़र फिर जब शुरू करा अपना एजुकेशनल, तो मैंने अपना ओ लेवल्स किया, ए लेवल्स किया, फिर मैं यूनिवर्सिटी के लिए बाहर चला गया था. मैंने अपना अंडरग्रेड किया इन इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिक्स. वो मैंने लैंकास्टर यूनिवर्सिटी से किया. एंड आफ्टर दैट आई वेंट टू डू माई मास्टर्स फ्रॉम वॉरिक. और वॉरिक में फिर बेसिकली मेरी जो फील्ड ऑफ स्टडी थी वो मैंने चूज़ की एजुकेशनल लीडरशिप एंड मैनेजमेंट, क्योंकि एक तो बेस्ट सूटेड था एज़ टू व्हाट माय फ्यूचर हैड इन प्लेस फॉर मी. जो मैंने सोचा था, खैर अल्लाह ने उसमें बड़ा साथ दिया कि जो मैं फ्यूचर चाहता था वही हमें मिला. तो फिर मैंने अपना मास्टर्स कंप्लीट किया. मास्टर्स कंप्लीट करने के बाद आई वेंट एंड आई डिड माई PhD विच इज़ ऑल्सो अगैन इन एजुकेशनल लीडरशिप. और उसमें मैंने फोकस किया था कि हाउ लीडरशिप स्टाइल्स इन्फ्लुएंस यूनिवर्सिटी आउटकम्स. तो ये एक बड़ी फील्ड थी. टाइम लगा, एक अच्छा 7 साल का सफ़र लगा. लेकिन उसके बाद व्हाट आई थिंक इट रियली हेल्प मी इन अचीविंग व्हाट माई विजन वॉज टू बी. तो एक विजन सेट किया है. मेरे पास एक बहुत अच्छी टीम है. और मेरे ख्याल से एक चीज़ मैं अपनी वालदा से, जो हमारी वाइस चांसलर, उनसे हमेशा सीखता हूँ कि यू शुड नेवर बी द स्मार्टेस्ट पर्सन इन द रूम. तो हमारी टीम में भी आई डोंट थिंक सो कि हम लोग स्मार्टेस्ट हैं. हमारी टीम हमसे बहुत ज़्यादा स्मार्ट है. बट येस, एक विजन उनको देते हैं एंड दे हैव बीन इंस्ट्रूमेंटल इन प्लेइंग दैट रोल. एंड टुडे वी आर रैंक्ड एज वन ऑफ द बेस्ट यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान. So what do you see, how you see 5 years next? The next 5 years, sir? देखें, अगर आप नेक्स्ट 5 years को डिवाइड कर दें दो चीज़ों में. एक आप उसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट देख लें. अगर सबसे पहले हम इकोनॉमिक एस्पेक्ट देखें तो यस, अभी फ़िलहाल चीज़ें थोड़ी सी इस तरीके से चल रही हैं दैट पाकिस्तान में ब्रेन ड्रेन बहुत हो रहा है. मेरे ख्याल से अगर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की स्टैटिस्टिक्स उठाएं तो पिछले साल 3.6 मिलियन स्किल्ड वर्कर्स इमिग्रेटेड फ्रॉम पाकिस्तान. अब क्योंकि हमें इस वक्त उनकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, तो आई अंडरस्टैंड कि ये चीज़ें प्रॉब्लम आ रही हैं. बट यू कैन नॉट इवन ब्लेम दैम, क्योंकि हमने उनको वो इकोसिस्टम नहीं दिया जिसमें वो ग्रो कर सकते थे. बट अगेन, अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा? कोई बाहर से आके हमारे लिए सही नहीं करने वाला सिस्टम्स, या हमारे लिए हमें कोई विजन नहीं देने वाला कि आके जी ये विजन है, इस पर आप लोग करें. हमें जो करना है खुद करना है. सो ये इसी विजन को देखते हुए ग्रीनिच ने, हमने अपने करिकुलम के अंदर भी इसको इस तरीके से डेवलप किया हुआ है कि इकोनॉमिक ग्रोथ को हम देखें, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को देखें, SDGs को देखें. जहाँ रही बात SDGs को और हमारे इस विजन को आगे बढ़ाते हुए, तो टाइम्स न्यू रैंकिंग जो है, एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, उसने पाकिस्तान में नंबर 1 हमें रैंक किया है एज द नंबर 1 यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान एंड 61st ग्लोबली. तो दिस वाज इन लिeu ऑफ आवर वर्क दैट हमने SDGs के लिए किया है. तो अगर हम, जैसे आप कह रहे हैं, अगर अगले 5 साल में हमारा क्या होगा, I think economically we are on a verge of turning around things, and in the next 5 years I see a very prosperous Pakistan. और उस चीज़ के लिए इनिशिएटिव्स हमने अभी से लेना शुरू कर दिए हैं. Inshallah, with the grace of God, with the help of God, inshallah we will be able to achieve them. Naveed, you are the second generation of this. What is the challenges and opportunity, especially in this your sector? देखें, बाकी सेक्टर्स को भी अगर मैं देखूं या एजुकेशन सेक्टर को भी इसमें मिला लेते हैं, एक प्रॉब्लम हमेशा सेकंड जनरेशन को ये आती है कि एक रिजिड सिस्टम बना होता है. कुछ लोग होते हैं जो सिस्टम के अंदर बहुत पहले से चल रहे हो, तो जो चेंज आप लेके आना चाह रहे होते हैं उसकी तरफ से थोड़ी सी रेजिस्टेंस मिलती है, क्योंकि
آپ میرے سے بہتر سمجھ سکتے ہیں اس چیز کو کہ پاکستانی مینٹیلٹی ایک اس طریقے کی ہے کہ اگر وہ ایک چیز پہ فکس ہو جائے تو پھر ہم لکیر کے فقیر بن جاتے ہیں, تو ہم اس سے ہلنا نہیں چاہتے کہ نہیں جی یہ ہے تو یہی ہے. تو آئی تھنک دیٹ واز ون آف دا بگیسٹ چیلنجز دیٹ آئی فیسڈ انیشلی, کہ کوئی اگر چینج کا پوائنٹ لے کے آ رہے ہوں. لیکن آئی تھنک آئی ووڈ گیو پریز ٹو مائی بورڈ آف گورنرز, مائی پیرنٹس ایز ویل, کہ دے ور ناٹ آف دیٹ مائنڈ سیٹ. ان کا مائنڈ سیٹ یہ تھا کہ یار نہیں, اگر ہم آج کا بچہ یا کل کا بچہ آیا ہے تو ہو سکتا ہے وہ ہمیں کوئی نئی چیز ہی دے کے چلا جائے. سو آئی تھنک یہ ویژن ہماری ٹاپ مینجمنٹ سے نیچے تک گیا. تو آئی تھنک شروع میں پرابلم آئی, اوبویسلی ریجڈنس تھی سسٹم میں, بٹ آئی تھنک اب دے آر مور فیسیلیٹیٹیو ٹوورڈز می دین اینی ون ایلس. Wow. Sir, any remarkable achievement up till now? دیکھیں ریمارکیبل اچیومنٹ تو اگر میں خود اپنے منہ سے بولوں تو اچھی نہیں لگے گی, لیکن آئی تھنک ویو ڈن سم ریئلی گڈ ورک ان موریشس. ہم نے وہاں ایک روڈریگس ایک آئلینڈ تھا چھوٹا سا جو مارجنلائز بچوں کے لیے تھا, تو ہم نے ادھر گورنمنٹ کے ساتھ مل کے, موریشین گورنمنٹ کے ساتھ مل کے بہت کام کیا, اور ہم نے ادھر ان کو ایک ایسی اپرچونیٹیز دی, ہم نے ان کو اسکل بیسڈ پروگرامز دیے. تو ان بچوں کو ہم نے 6 مہینے کی کورسز کرائے جس میں ان کو لائف اسکلز دکھائیں, اینڈ واٹ دیٹ ڈیڈ واز انہوں نے اس چیز سے ان کی امپلائبلٹی کو بڑھا دیا. تو وہ بچے آج بھی وین وی ان کانٹیکٹ دے کنسیڈر گرینوچ ایز اے لائف چینجنگ ایکسپیرینس. تو ایک چیز وہ تھی, اور دوسری چیز جو میں کہوں گا کہ انٹرنیشنل اسٹیج پہ ہم نے بڑی ریمارکیبل اچیومنٹ تھی ہماری, ہم نے موریشس میں ایک پاکستان ویک کیا. ہم یہاں سے کچھ سنگرز لے کے گئے, 2-3 کیٹرز, کھانا پینا, ہم نے پاکستان بریانی ویک کیا, پاکستانی فوڈ ویک کیا, فیشن ویک کیا, کانسرٹس کیے ادھر. اچھا یہ ساری چیزیں ہم نے وہاں کی پریزیڈنسی میں کی, جو پریزیڈنٹ ہاؤس تھا ان کا. اور اس کے بعد پھر ہم پریزیڈنٹ کو لے کے بھی آئے پاکستان, اور میرے خیال سے 27 سال اس وقت جب وہ آئی تھی تو 27 سال بعد کوئی ہیڈ آف اسٹیٹ کراچی آیا تھا, کیونکہ آتے ہیں اسلام آباد سے ہو کے چلے جاتے ہیں, کراچی میں تھوڑے سیکورٹی کنسرنس تھے. خیر ہم نے ان کو اسی کیمپس پہ بلایا, ہم نے یہاں FPCCI, KCCI ان سب کو بلا کے ایک ڈیلیگیشن میٹنگس کروائی ان لوگوں کی, بائی لیٹرل ٹریڈ کروایا, اور دیٹ واز سم تھنگ دیٹ آئی کنسیڈر ویری بگ اچیومنٹ آف پاکستان, کیونکہ اس کی وجہ سے, کیونکہ انڈین انفلوئنس بہت ہے ان موریشس, اس کی وجہ سے ان لوگوں کو بہت بیکلیش ملا. بٹ آئی تھنک آئی ووڈ ٹیک دیٹ ایز اے اچیومنٹ آف آورز کہ وی ور ایبل ٹو ڈو سم تھنگ آن دا انٹرنیشنل اسٹیج. نوید ماشاء اللہ آپ یو ہیو ڈن یور PhD in management, تو میرا لیڈرشپ پہ میرا کوشچن ہے کہ what is how you define leadership in crisis? How do I leadership in crisis? Because we always Pakistan we always in a crisis mode. So how you define leadership? لیکن اگر لیڈرشپ کی بات کریں نا تو آئی تھنک اگر لیڈرشپ کو کرائسس کے علاوہ کہیں دیکھیں نا تو لیڈرشپ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو لیڈرشپ از اونلی ایویڈنٹ وین دیر از اے کرائسس, اینڈ آئی تھنک ون آف دا فیو تھنگز دیٹ آئی وڈ ریئلی, 2 things ایکچولی, ناٹ جسٹ ون. ایک میں کہوں گا انٹیگریٹی, اور دوسری کمپیشن. اگر آپ کے پاس کمپیشن ہے, آپ کے ایمپتھی ہے, اگر آپ سمجھ سکتے ہو انسان کو, اور آپ یو ڈو ناٹ ہیو دیٹ مینٹیلٹی کہ اٹس آئدر مائی وے اور دا ہائی وے, یو ہیو ٹو لسن, یو ہیو ٹو ہیو اے ٹیم ورک. جیسے میں نے آپ کو بھی بولا کہ وی آلویز میک اے پوائنٹ کہ ہم اسمارٹیسٹ آدمی نہ ہوں ہمارے آفس میں, تو وی شوڈ آلویز ہیو اے ٹیم جو دے آر ایبل ٹو گائڈ یو اینڈ انویژن یو, اور وہ ایک انویژن جو ویژن ہے آپ کا اس کو ساتھ لے کے چل سکتے. میرا اسی سے کنیکشن نیکسٹ کوشچن ہے کہ 3 competencies جو لیڈرشپ کی ہے which you like to see in your future generation? In my future generation, I think honesty, commitment and compassion. Okay. یہ 3 چیزیں, I think this is the recipe to success for any leader. تو اگر یہ 3 چیزیں کوئی انکلکیٹ کر سکتا ہے اپنے اندر تو آئی تھنک ہی از ویری ویل فٹ ٹو بی اے لیڈر. ماشاء اللہ نوید, یو آر سٹنگ آن اے ٹاپ پوزیشن, اینڈ ایٹ دس پوزیشن یو ہیو ٹو میک ڈیسیژن, اینڈ سم ٹائمز ویری ٹف ڈیسیژنس. جی, تو اینی ٹف ڈیسیژن یو میک اینڈ دا کی لرننگس. اس کا جواب میں تھوڑا سا اس میں دے دیتا ہوں کہ دیکھیں میری عمر اتنی نہیں ہے, بٹ ہمارے پاس اس ادارے میں ایسے لوگ ہیں جو میری عمر سے بھی زیادہ لمبے ٹائم کے لیے کام کر رہے ہیں. سو آئی تھنک ون آف دا ٹفسٹ ڈیسیژنز دیٹ آئی ہیو ہیڈ ٹو میک وڈ بی کہ کس طریقے سے ان کو ٹیکل کیا جائے, کس طریقے, کیونکہ میرے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے ایک تو کہ میں ان سے کام نکلواؤں یا کچھ اس طریقے سے. خیر my team, my organization, we term ourselves as the Greenwich family. تو اس گرینوچ فیملی نے میرا بہت ساتھ دیا ہے. جتنے بھی ٹف ڈیسیژن لینے ہوتے تھے وہ میرے خیال سے ایک طریقے سے یا کسی طریقے سے اس کو نل اینڈ وائڈ ہی کر دیتے تھے, کہ ایک ایسے پوائنٹ پہ مجھے پہنچا دیتے تھے where I wouldn't have to take those.
So they've always facilitated me. But I guess that is what a family does. तो Greenwich family है मेरे साथ है और उन्होंने बड़ा अच्छा साथ दिया मेरा. So Naveed, the time is changed. Now we're living in an age of AI and ChatGPT, and especially in your education sector. So what's your take point? लेकिन मैं आप इस पे अगर मुझे कहीं भी कोट करेंगे मुझे लगता है एजुकेशन सेक्टर वाले मुझे बाहर फेंक देंगे. But I am a full advocate of AI learning and I do recommend the use of ChatGPT. Yes, इसके बहुत नुकसानात हैं, लेकिन at the same time क्या हम लोग evolve नहीं कर रहे? जो बच्चा 10-15 साल पहले जो पढ़ रहा था, अब क्या जो वो ही पढ़ के अगर मार्केट में आएगा क्या वो एक अच्छा चीज़ हो सकता है? मैं आपको एक एग्जांपल दूं कि अभी अगर एक 12वीं जमात का बच्चा है जिसने इंटर किया हुआ है, आप उसको एक दे दें कि एक ईमेल ड्राफ्ट कर दो, क्या वो हमारे माशरे में अभी ईमेल ड्राफ्ट कर सकता है? वो ईमेल ड्राफ्ट नहीं कर सकता. सो वी नीड टू यूज़ ऑल ऑफ दीज टूल्स और हम इससे आगे प्रोग्रेस करें. जैसे have you used this tool in your universities? Yes, would definitely हम इसको AI को अपने इंटरव्यू प्रोसेस में लेके आ रहे हैं. तो जब बेसिकली होता क्या है कि हमारे पास जब सारी ज़्यादा एप्लीकेशंस आ जाती हैं, सो वी आर पुटिंग इनटू आवर डेटाबेस. AI वहाँ से उसको निकाल के दे देता है कि हायर स्टूडेंट, लोअर स्टूडेंट या किस तरीके का स्टूडेंट है. तो जब वो पैनल के अंदर बैठता है, उनको पैनलिस्ट को पहले से ही आइडिया होता है कि अच्छा ये हाई अचीवर है, लो अचीवर है या किस तरीके, तो उनको पता है कि इसको टैकल किस तरीके से करना है. सो दैट इज़ वी बीन डूइंग इट वेरी वेल. हम अभी एक नई चीज़ स्टार्ट कर रहे हैं जो जिसका नाम है ग्रीनविच ग्लोबल कॉलेज. उसमें हमने क्या किया है, मैं आपको बड़ी जल्दी से उसको जस्ट ऑफ समझा दूँ कि 8वीं जमात के बाद आपने इंटर का सफ़र करना है या ओ लेवल्स तक सफ़र करना है, वो सफ़र 5 साल का सफ़र है. हमने वो सफ़र पूरा उसका जो ड्यूरेशन उसको कम करके 2.5 साल कर दिया. इसको हमने हर जगह से अप्रूवल ले लिया. वी हैव एन IBCC इक्विवेलेंस. कोई भी बच्चा अगर इसके थ्रू जाता है तो वो 5 साल का जो सफ़र था वो 2.5 साल में कर रहा है एंड ही कैन गो टू एनी यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान और अब्रॉड. तो ये वाली चीज़ें हैं. इसमें हम साइबर डेवलपमेंट के ऊपर काम करें, साइबर सिक्योरिटी के कोर्सेज़ हैं. हम मैट्रिक और इंटर AI में लेके आ गए हैं. सो अब अगर जैसे पहले तो था कि जी AI में डिग्री करेंगे, अब आपने क्या करना है, हमने उनको मैट्रिक और इंटर लेवल पे AI का मॉड्यूल लेके आ गए. आप यहाँ से करो, आप आगे जाके आपने जो पढ़ना है आप अपनी डिग्री जो है AI में करें. So good to hear that, sir. Some small questions. जी. You are in education sector, तो एक उन पे blame आता है कि there is misconnection with students and academia. तो how you tackle this point? ये बहुत बड़ा गैप है जी, बहुत बड़ा गैप है. एंड आई थिंक हमारे जैसे डेवलपिंग कंट्रीज़ में सबसे ज़्यादा है. क्योंकि एक चीज़ मैंने नोटिस की आफ्टर कमिंग इनटू द सेक्टर, इनटू द एजुकेशन सेक्टर, कि कभी कभार एकेडेमिया पीछे हट जाती है, कभी कभार आपका इंडस्ट्री पीछे हट जाता है. उसकी क्या वजूहत हैं? वो चाहते हैं कि जी कभी कोई सीक्रेट्स होते हैं, ट्रेड सीक्रेट्स होते हैं, फलां. बट आई थिंक अगर जब तक हम दोनों को हैंड इन हैंड नहीं शुरू करेंगे तब तक वी वॉन्ट बी एबल टू अचीव व्हाट वी वांट. और इसी चीज़ के लिए हमने क्या स्टार्ट किया, आई थिंक वी आर द फर्स्ट यूनिवर्सिटी इन पाकिस्तान हु इज़ डूइंग इट. बाहर तो बहुत यूनिवर्सिटीज़ करती हैं. हमने इंट्रोड्यूस कराया प्रोग्राम विच इज़ कॉल्ड द कोऑप प्रोग्राम. अब कोऑप प्रोग्राम क्या होता है कि वो होती 4 साल की डिग्री है, लेकिन आपका जो समर होता है उन 4 सालों में, वो समर आप इंटर्नशिप करते हैं एट वन पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट या ऑर्गेनाइजेशन. तो जब आपका 4 साल का सफ़र ख़त्म हुआ, उसमें आपको 1 ईयर का तो ऑलरेडी वर्क एक्सपीरियंस अंडर योर बेल्ट. तो और फ़ायदा एम्प्लॉयर का क्या हुआ, एम्प्लॉयर को एक वो बच्चा मिला जो उनके सिस्टम से एसोसिएटेड रहा है. तो जब वो उसको नई इंडक्शन करेंगे, उसकी जो इंडक्शन कॉस्ट वगैरह वो सब कम हो जाती है बिकॉज ही इज़ ऑलरेडी नोन टू द सिस्टम. तो ये एक चीज़ हम लेके आए हैं और वी आर टॉकिंग विद अ फ्यू पार्टनर्स. इंशाल्लाह दिस फॉल हमारे पास 6-7 डिग्रीज हो जाएंगी. लास्ट 2-3 स्मॉल क्वेश्चंस प्लीज़. योर इंस्पिरेशन रोल मॉडल, माशाल्लाह आप भी काफ़ी लोगों के रोल मॉडल रहे हैं माशाल्लाह. तो आप बच्चे देखते हैं आप, व्हाट्स योर रोल मॉडल? मैं ये शायद थोड़ा क्लीशे हो जाएगा कि लोग बहुत बार कहते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से मेरे रोल मॉडल मेरे वालिदैन हैं. कि क्योंकि अभी भी मेरे ख्याल से हमारे ऑफिस में पहली जो बंदा अंदर होता है वो मेरी वालदा होती हैं और जो आखिरी निकलने वाला आदमी होता है वो भी मेरी वालदा. वो तो मैंने दबंग लेडी कह दूँगा. सो शी इज़ माशाल्लाह गिवन अ लॉट टू दिस नेशन. शी इज़ I think she should be proud of me because I think she's raised me well. But again, not something I should say myself, but again, I think she is the role model that I look up to and my father. Great. नवीद, आपको देख के लगता नहीं कि गुस्सा आता होगा, लेकिन anger and stress is a part of business. तो how you coping your coping strategies? देखिए coping strategies जो है ना वो तो हमारे वो है ना मज़हब में है, औज़ु बिल्लाह पढ़ लो और पानी पी के कहीं और चले जाओ. So that's something that I do. शायद नहीं लगता होगा मुझे गुस्सा है, but unfortunately से मेरे ख्याल से ये पाकिस्तानी यंगस्टर्स का एक मसला है. There should be some research on it, but we have anger management issues as such. But
آئی تھنک اس کی چیز کو ٹیکل کرنے کے لیے کافی مطلب ہے کہ انسان اپنے آپ کو صبر دے, جیسے میں نے ابھی پہلے کہا اعوذ باللہ پڑھے اور بس دن کا آغاز کرے, کیونکہ غصے سے کچھ نہیں ہونا, غصہ ایک وجہ سے حرام ہے اور وہ وجہ آپ کے سامنے ہے کہ کوئی بھی اچھا ڈیسیجن نہیں لے پاتا انسان. اوکے نوید, ہاؤ یو ڈیفائن سکسیس اینڈ ہیپینس؟ How do I define success and happiness? Success for me, it cannot be in terms of anything materialistic. Success is about how you are remembered as a person. میں جلدی سے ایک چیز پہ ٹچ کر لوں کہ ہمارے پاس ایک فرد ہوتے تھے خالد خان صاحب, انہوں نے اپنی زندگی کے 27-28 سال اس ادارے کو دیے. ان کی برسی ہم کر رہے تھے آفس میں ایک میموریل ٹائپ کا, اور مجھے نہیں لگتا آج تک میں کسی برسی میں گیا ہوں گا جہاں ہر آدمی کہہ مار کے ہنس رہا تھا اور ان کو یاد کر رہا تھا, ان کی چیزوں کو یاد کر رہا تھا کہ کیا انسان تھے, کیا چیزیں انہوں نے ہمیں سکھائیں. سو آئی تھنک دیٹ فار می ایٹ دیٹ مومنٹ اینڈ آئی ریمبر پرٹیکولرلی کہ میں چاہوں گا کہ میرے بارے میں بھی جب ہو تو اس طریقے سے یاد کیا جائے انسان کو. سر یور فیوریٹ بک؟ My favorite book, I have a lot of favorite books by the way. But I think To Kill a Mockingbird is something that I read when I was a young child and it has had a huge impact on me, کیونکہ وہ ایک اس زمانے میں ہم نے کتاب پڑھی تھی جو ریسزم کا ایسپیکٹ ٹچ کرتی تھی, جب ہمیں سمجھ بھی نہیں تھا ریسزم کیا ہے. سو ایک ینگ ایج پہ جب میں نے وہ دیکھا تو مجھے ایک انڈرسٹینڈنگ آئی کہ اوکے ریسزم از سم تھنگ وچ شوڈ ناٹ ایگزسٹ. So I think yes, if I have to say one book, then it would be To Kill a Mockingbird. Great, sir. And last and my favorite question. Ji. What is your message of hope and optimism? Because we need a lot. Exactly ji. Message of hope for this nation صرف ایک ہی ہے کہ یہ نیشن ہمارا ہے. میں اس میں ایک چیز ضرور ایڈ کروں گا کہ میں جب یونیورسٹی میں باہر تھا, my first thing would be that you know as soon as we had our vacations I would run back to Pakistan. کبھی کبھار میرے والد صاحب بھی کہتے تھے کہ دیکھ لو باہر سیٹل ہو جاؤ, کچھ کر لو, لیکن میرا ہوتا تھا کہ نہیں میں نے واپس آنا ہے. اچھا یہ چیز بیچ میں کافی چینج ہوئی. شاید میں اپنے آپ سے بات کرتے ہوئے یہ سوچتا تھا کہ یار نہیں مے بی ایک چیز ہونی چاہیے تھی, ایک پاؤں باہر انسان کا ہونا چاہیے تھا. بٹ اگین جب میں سوچتا ہوں کہ اگر کرتے ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا. سو وی دا ینگ پیپل آف دس نیشن ہیو ٹو پٹ آور سیلوز in front. We have to put our foot down. We have to work for this nation in a way and we have to keep everything aside and just keep it a point. جیسے کہتے ہیں نا پاکستان فرسٹ سمجھ کے کریں گے تو پھر انشاءاللہ پاکستان فرسٹ ہوگا. Naveed, thank you so much for your time. Thank you so much for having me. We would love to host you in our institute in Lahore Management House. آپ ایک ادارے چلاتے ہیں, رن کرتے ہیں, تو ایک چھوٹی سی ہماری بھی ایفرٹ دیکھیں گے انشاءاللہ. I would love for the executive education. I would love to be there. Thank you so much. Thank you.